बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं और अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तमाम अंबिया कराम और तमाम रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी उम्मत पर और तमाम सुनने वालों पर, तमाम सहाबा कराम पर और चारों खुलफाए राशिदीन पर और हम सब पर अपनी खास रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा। आमीन सुम आमीन। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब अमल बताने लगी हूँ, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कसम खाकर फरमाया, जो शख्स ये पानी 7 रोज तक बिला नागा वक्फा दिए बगैर पिएगा, अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान के जिस्म से हर बीमारी, हर तकलीफ को दूर फरमा देगा और उस इंसान को मुकम्मल सेहत व शिफा अता फरमा देगा। सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये किसी आम इंसान का बताया हुआ अमल नहीं है, बल्कि ये हमारे प्यारे आका कमली वाले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना खुद का बताया हुआ और वो भी कसम खाकर बताया हुआ अमल है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मजीद अरशाद फरमाया कि उस इंसान के गोश्त पोस्त और उसकी हड्डियों से भी अल्लाह तबारक व तआला तमाम बीमारियां निकाल देगा और इस एक अमल की बरकत से उसे शिफायाब कर देगा। दोस्तों, हर मुसलमान के लिए ये जरूरी है कि जब भी वो बीमार पड़े तो शिफा सिर्फ अपने अल्लाह से तलब करे। याद रहे कि इलाज करवाना मना नहीं है, लेकिन इलाज से पहले ये जरूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अपना इलाज उन चीजों से करने की कोशिश की जाए जिनमें अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब ने शिफा बताई है। याद रहे कि कुरान पाक को अल्लाह तबारक व तआला ने खुद मोमिनों के लिए शिफा बतलाया है, बल्कि यूं फरमाया है कि हमने कुरान पाक को तमाम मोमिनों के लिए शिफा और रहमत बनाकर भेजा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हर बीमारी, हर परेशानी, हर मुश्किल का हल कुरान पाक में साफ अल्फाज में बताया है, लेकिन अफसोस कि हम लोग कुरान पाक से बहुत दूर हैं। दोस्तों, आज जो अमल, जो वजीफा मैं आपको बताऊंगी, जिसकी जमानत अगर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हो, तो फिर कैसे मुमकिन है कि वो अमल, वो वजीफा असर ही न करे। दोस्तों, आपने पूरे यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से बाउम्मीद होकर ये अमल करना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल कैसी भी बीमारी होगी, कैसी भी तकलीफ होगी, वो दूर हो जाएगी। चाहे कैंसर हो, चाहे टीबी हो, या फिर यरकान हो, रसोली हो, गुर्दों में पथरी हो, या फिर दिल का मसला हो, हत्ता कि डायलिसिस वाले मरीजों के लिए भी ये आयत मौजिज़े का काम करेगी। जल्द ही आपका मरीज सेहतमंद और शिफायाब हो जाएगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला पर पूरा तवक्कल और यकीन रखकर करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको नाउमीदी नहीं होगी। दोस्तों, अब बिना वक्त जाया किए मैं आपको आज का अमल बताती हूँ। पूरी तवज्जो के साथ आपने इस नबवी अमल को सुनना है और कहीं पर लिख लेना है। तो दोस्तों, ये हदीस मुबारका हम पूरी सुनेंगे, इसी के अंदर ये अमल भी मौजूद है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है और इसका मफहूम कुछ यूँ है कि बारिश का पानी लेकर उस पर सूरतुल फातिहा 70 बार पढ़नी है, लेकिन याद रहे जब बारिश शुरू हो तो उसी वक्त पानी जमा ना करें, बल्कि जब थोड़ी बारिश हो जाए तो फिर किसी साफ और पाक बर्तन में बारिश का पानी जमा कर लें। अब आपने इस बारिश के पानी पर 70 बार सूरतुल फातिहा, 70 बार सूरतुल इखलास और 70 बार मुअव्वज़तैन यानी सूरतुल फलक और सूरतुल नास 70 बार पढ़कर दम करनी है। मैं आपको फिर बता देती हूँ, 70 बार सूरतुल फातिहा, 70 बार सूरतुल इखलास और 70 बार मुअव्वज़तैन पढ़नी है और फिर बारिश के पानी पर दम कर देना है। तो
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے اور مجھے خبر دی کہ جو انسان یہ پانی 7 دن لگاتار بلا ناغہ کیے یعنی بنا وقفہ دیے پیتا رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرما دے گا اور اسے صحت و شفا عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، بہت ہی آسان اور بہت ہی طاقتور اور بہت ہی پیارا عمل ہے۔ آپ کو خود کو کسی بھی قسم کی بیماری لاحق ہے تو بس پھر آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے۔ ویسے بھی آج کل بارشیں بہت ہو رہی ہیں اور پانی ملنا تو بہت ہی آسان ہو گیا ہے۔ بس یہ احتیاط کرنی ہے کہ بارش جیسے ہی شروع ہو تو فوراً پانی جمع نہ کریں، کیونکہ ہوا میں آلودگی ہو سکتی ہے جو اس پانی میں شامل ہو سکتی ہے۔ بارش ہونے کے 5 منٹ بعد آپ آسانی کے ساتھ پانی کو جمع کر سکتے ہیں اور اس پانی پر صرف 3 چیزیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائی ہیں، یعنی 70 بار سورۃ الفاتحہ، 70 بار سورۃ الاخلاص اور 70 بار معوذتین۔ اور جب آپ نے یہ تینوں چیزیں پڑھنی ہیں تو آپ نے اول اور آخر ہمارے کملی والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 بار یعنی 3 مرتبہ اول اور آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک کو پڑھنے سے ہمارا عمل بہت جلدی اثر کرے گا اور ہمارے عمل میں برکات اور بڑھ جائیں گی۔ اور پھر جب آپ یہ تمام کلمات اول اور آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ لیں گے تو پھر آپ نے پانی پر دم کر دینا ہے۔ آپ خود بیمار ہیں تو آپ 7 دن لگاتار یہ پانی بلا ناغہ پئیں، اور اگر آپ کے گھر میں، خاندان میں یا پھر دوست احباب میں کوئی بیمار ہے تو یہ پانی آپ ان کو بھی دم کر کے دے سکتے ہیں۔ اس مریض کو یہ پانی 7 دن وقفہ دیے بغیر پلائیں۔ اور اگر پانی تھوڑا ہے، بعض اوقات یہ مسئلہ آ جاتا ہے کہ لوگ بولتے ہیں کہ پانی تھوڑا تھا، تو دوستو اگر پانی تھوڑا ہے تو اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے بغیر ناغے کے لازمی پئیں۔ ضروری تو نہیں کہ ہم نے پانی سے ہی پیٹ بھرنا ہے، اگر پانی زیادہ ہے تو زیادہ پی لیں اور اگر پانی کم ہے تو تھوڑا تھوڑا کر کے پی لیں تاکہ 7 دن چل جائے۔ ہاں، اگر آپ 7 دن لگاتار پانی نہیں پی سکتے یا مریض کو نہیں پلا سکتے اور درمیان میں وقفہ آ گیا ہے تو پھر آپ نے یہ عمل دوبارہ سے کرنا ہوگا۔ اس کا نقصان بالکل نہیں ہوتا، لیکن ضروری ہے کہ وظائف میں جتنی تعداد بتائی جائے اس کو برقرار رکھا جائے۔ اسی لیے اکثر چابی کی یہ مثال بھی دی جاتی ہے، یعنی جب آپ تالا کھولتے ہیں، چابی کے اگر وہ دندانے پورے ہوں گے تو ہی وہ تالا کھلے گا، اور اگر ان دندانوں میں ایک دندانہ بھی زیادہ یا کم ہوگا تو وہ تالا نہیں کھلے گا۔ اسی طرح وظائف ہیں، یعنی جتنی تعداد احادیث مبارکہ میں بتائی جائے یا عاملین، اچھے عاملین آپ کو جتنی تعداد بتائیں اس کے مطابق ہی آپ وظیفے کو کریں، انشاءاللہ آپ کو اس وظیفے کی مکمل برکات ملیں گی۔ ہاں، اگر ہم ناغہ کرتے ہیں تو اس صورت میں نقصان نہیں ہوتا، بلکہ اس عمل کا ہمیں فائدہ صحیح طریقے سے نہیں مل سکتا۔ تو ان باتوں کا خیال کریں تاکہ ہمیں عمل کا فائدہ صحیح طریقے سے مل سکے۔ دوستو، یہ عمل آپ خود بھی کر سکتے ہیں یا اپنے کسی بہن بھائی سے بھی کروا سکتے ہیں۔ اس نبوی عمل کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل آپ کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی، اور جن مریضوں کو ڈاکٹر جواب دے چکے ہیں ان مریضوں کو بھی یہ پانی دم کر کے پلائیں، انشاءاللہ عز و جل آپ خود اپنی آنکھوں سے اس عمل کے معجزات دیکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے مریض کو شفا عطا فرما دے گا، اس عمل کی برکت سے اس کو لمبی زندگی عطا فرما دے گا۔ دوستو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہمارے کملی والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بات بتائی اور اس میں اثر نہ ہو، اور خاص کر جو بات قسم کھا کر بتا دی تو دوستو وہ بات پتھر کی لکیر ہے، ان کی کہی ہر بات حق اور سچ ہے۔ اور ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بیماری، ہر پریشانی اور ہر مصیبت کا حل بتا دیا ہے، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ آپ کو شفا نہ ملے؟ دوستو، آج ہمارے پاس اس مہنگائی کے دور میں ڈاکٹروں کو دینے کے لیے بھاری رقمیں ہیں، لیکن ہمارے پاس وقت نہیں کہ ہم ایک بار اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے عمل کو کر لیں۔ قرآن پاک تو رحمت ہے، قرآن پاک تو شفا ہے، نبی کی ہر بتائی بات حق ہے، نبی کی ہر بتائی
बात सच है तो फिर हम क्यों शक का शिकार हैं? दोस्तों, एक बार, सिर्फ और सिर्फ एक बार इस अमल को पूरे अकीदे और पूरे खलूस के साथ सच्ची नीयत रख कर करें कि मेरी जो भी बीमारी है, मेरी जो भी तकलीफ है, वो दूर होकर रहेगी। ऐसा मुमकिन ही नहीं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अमल का असर ना हो। दोस्तों, जरूर शिफा मिलेगी और इस कदर शिफा हासिल होगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। दोस्तों, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि न जाने पूरी दुनिया में हमारे कितने मुसलमान बहन भाई, कितने ही बच्चे, कितने ही बूढ़े बीमार होंगे, हमें नहीं मालूम, घरों में होंगे या अस्पतालों में होंगे। हो सकता है कि इस अमल की किसी को बहुत जरूरत हो सकता है कि किसी को इस अमल का पता ही ना हो। तो दोस्तों, आप सवाब की नियत से, सदका जारिया समझकर, तमाम मुसलमानों को फायदा पहुंचाने की नियत से इस नबवी अमल को अगर शेयर कर देते हैं और आपके एक क्लिक करने से किसी बहन या भाई की परेशानी दूर हो जाती है, उसको सेहत मिल जाती है, तो हम बेशुमार नेकियों के हकदार बन जाएंगे। हो सकता है किसी एक बीमार की भी दुआ आपको लग जाए और आपके नसीब बदल जाए। प्यारे दोस्तों, मेरी अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ है कि दुनिया भर में जहाँ कहीं भी कोई बीमार है, अल्लाह तबारक व तआला बीमार ज़ैनुल आबिदीन के सदके उस बीमार को शिफायाब कर दे, शिफाए कामला अता फरमा दे और आप सबको, हम सबको तमाम नागहानी आफात और बलाओं से महफूज रखे और सेहत और सलामती वाली लंबी जिंदगी गुजारना नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, अगर आपको मेरी ये जरा सी भी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, सदका जारिया समझकर शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।